अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, अंदलुस की तारीख लिखने वाले मौरखों ने कुछ रिवायतें लिखी हैं जो बज़ाहिर हैरान कुन बल्कि नाकाबिल यकीन लगती हैं, लेकिन जब हम देखते हैं कि ये वाक़यात यूरोप के ईसाई मौरखों ने उस दौर की तहरीरों के हवाले से लिखे हैं तो इन पर यकीन करना पड़ता है। ईसाई तारीख नवीसों को तो मुसलमानों के खिलाफ लिखना चाहिए था, क्योंकि अंदलुस की फतह ईसाइयों की ही नहीं बल्कि ईसाइयत की शिकस्त थी। तीन मुस्तनद ईसाई मौरखों ने तारिक बिन जियाद और रॉड्रक के मुतालिक एक वाक़या लिखा है। अंदलुस की फौज के जर्नैल थयोडोमीर को शिकस्त देने के कुछ दिन बाद तारिक बिन जियाद घोड़े पर सवार उस तरफ जा रहा था जिस तरफ उसने पेशकदमी करनी थी। कुमक के आने तक उसने इसी मैदान जंग के करीब डेरा डाल दिया था। वहां से लाशें तो उठा ली गई थीं, लेकिन खून इतना ज्यादा था और जमकर खुश्क हो गया था कि दिन रात तरह तरह के जानवर और हशरातुल अर्ज़ वहां फिरते और खून चढ़ते रहते थे। सांपों की बहुतायत हो गई थी। तारिक बिन जियाद आगे का इलाका देखने जा रहा था। जूलियन गाइड के तौर पर उसके साथ था और उसके साथ मगीस और रोमी और अबू ज़ुरआ तरीब भी थे। ओपास कब तक वापस आएगा? तारिक बिन जियाद ने पूछा। पकड़ा तो नहीं जाएगा? वो ऐसा अनाड़ी तो नहीं? जूलियन ने जवाब दिया। कुछ करके ही आएगा। वो ऐसे बहरूप में गया है कि उसे कोई पहचान नहीं सकेगा। जंगी कैदियों से आपको मालूम हो चुका है कि शाह रॉड्रक तलीता में नहीं है। तमाम उमरा वज़रा उसके साथ गए होंगे। इस सूरत में उपास का काम आसान हो जाएगा। वो बातें करते मलाहों और माहीगीरों की बस्ती से आगे निकल गए। तारिक को बताया गया था कि दूर दूर तक कोई कस्बा कोई शहर नहीं, इसलिए यहाँ फौज भी नहीं। वो और आगे चले गए। इलाका खूबसूरत और सरसब्ज़ था। कुदरत के इस हसीन खित्ते में छोटी सी एक बस्ती थी जिसके अंदर और बाहर लोग घूम फिर रहे थे। तारिक और उसके साथी बस्ती के करीब पहुंचे तो सब लोग अपने घरों को भाग गए। जूलियन, तारिक बिन जियाद ने कहा, इन्हें शायद मालूम हो गया है कि इनकी फौज को हमने शिकस्त दी है। इन्हें कौन समझाए कि हम उन फातेह बादशाहों में से नहीं जो कोई शहर फतह करते हैं तो उनके फौजी घरों में घुसकर लूट मार कत्लो गारत और लड़कियों को बेआबरू करते हैं। इब्न जियाद, जूलियन ने कहा, समझाने की क्या ज़रूरत है? तुम्हारी तरफ से कोई ऐसी हरकत नहीं होगी तो ये खुद ही समझ जाएंगे। वो ये बातें कर ही रहे थे कि एक ज़ईफ़ुल उमर औरत बस्ती से निकली और तारिक बिन जियाद के रास्ते में खड़ी हो गई। तारिक ने अपना घोड़ा रोक लिया। उसके साथियों के घोड़े भी रुक गए। क्या तुम में से उस फौज का कमांडर भी है जिसने हमारी फौज को शिकस्त दी है? बुढ़िया ने पूछा। हाँ बड़ी अम्मा, जूलियन ने तारिक की तरफ इशारा करके बुढ़िया की जबान में कहा। यह है उंदलुस की फौज को शिकस्त देने वाला फातेह। घोड़े से उतरो। बुढ़िया ने तारिक से मरूब हुए बगैर कहा, और अपना सर नंगा कर दे। मगीस रोमी उंदलुस की जबान समझता था। उसने तारिक बिन जियाद को बताया कि बुढ़िया क्या कह रही है। तारिक घोड़े से उतरा और अपना सर नंगा कर दिया। उस बुढ़िया ने तारिक के सर पर हाथ फेर कर कहा, तुम आ गए हो। मेरा खामन था जिसकी पेश गोइयों की शोहरत दूर दूर तक थी, वो मर गया है। उसने मुझे कई बार कहा कि बाहर से एक कौम आएगी और उंदलुस को फतह करके इस मुल्क पर हुक्मरानी करेगी। उसके कमांडर की निशानियां ये होंगी कि उसके सर और दाढ़ी के बाल सुर्खी मैल होंगे और उसकी पेशानी चौड़ी होगी। तुम ही हो। तुम्हारे बाल सुर्खी मैल हैं और तुम्हारी पेशानी चौड़ी है। एक और निशानी रह गई है। अपना बायां कंधा नंगा करो। उस पर एक मोटा तिल और तिल के इर्द गिर्द बाल होंगे। मगीस और रोमी ने तारिक बिन जियाद को बताया कि बुढ़िया ने क्या कहा है। फिर कहा कि वो अपना कंधा नंगा कर दे। बुढ़िया ठीक कहती है। तारिक ने अपना बायां कंधा नंगा करते हुए कहा, मेरे इस कंधे पर तिल है। उंदलुस को तुम ही फतह करोगे। बुढ़िया ने तारिक का तिल और तिल के इर्द गिर्द बाल देख कर कहा, तुम ही हो जो इस मुल्क के लोगों को बादशाह और उसके करिंदों के जुल्म और सितम से निजात दिलाओगे। ये रिवायत तीन मुस्तनद मौरखों टेलेलिन पोल, स्टेफन्स और बारजोर स्मिथ ने लिखी है। मेरे रफीको, तारिक बिन जियाद ने अपने साथियों से कहा, मैं तुम सबको अपने पूरे लश्कर को अपना ख्वाब सुना चुका हूँ जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बिशारत दी थी कि हमें फतह हासिल होगी। अब यह बुढ़िया मुजदा सुना रही है कि उंदलुस का फातेह मैं ही हूँगा, लेकिन याद रखो कि हमें जानू की बाजी लगाकर लड़ना होगा। उसी रात वो पास आ गया। वो बड़ी लंबी मुसाफा तय करके आया था। वो पहले जूलियन के पास गया। जूलियन उसे तारिक बिन जियाद के खेमे में ले गया जहाँ दूसरे सलार भी बैठे हुए थे। ओपास ने अपनी सारी कारगुजारी सुनाई। क्या तुम्हें यकीन है कि यह औरत इतना बड़ा और इतना नाजुक काम कर देगी? तारिक ने पूछा। मुझे उस पर एतमाद है। उसने कहा,
اور میریاں یہ کام کرے گی یا نہیں کر سکے گی تو دوسرے کر دیں گے۔ گوت قوم کے کچھ سردار وہاں موجود ہیں، میں انہیں مل آیا ہوں۔ لیکن ابن زیاد، یہ سن لو کہ راڈرک کم و بیش 1,00,000 فوج اپنے ساتھ لائے گا۔ پمپلونا سے تلیتا تک کے لوگ فوج میں شامل ہو رہے ہیں۔ یہ تو میرے لیے بڑی اچھی خبر ہے۔ طارق بن زیاد نے کہا، اگر لوگ فوج میں شامل ہو رہے ہیں تو وہ ہجوم کی صورت میں رہیں گے۔ تربیت یافتہ اور تجربہ کار فوج کی طرح نہیں لڑ سکیں گے، وہ جنگی تنظیم سے بے بہرا ہوں گے۔ پھر بھی ہمیں کسی خوش فہمی میں مبتلا نہیں رہنا چاہیے۔ سلار ابو ذروہ طریف نے کہا، ہمارے پاس اتنی فوج کبھی نہیں ہوگی، ہمیں زیادہ سے زیادہ کمک ملی تو 7,000۔ امیر افریقہ و مصر موسیٰ بن نصیر نے خلیفہ ولید کو طارق بن زیاد کی پہلی فتح کا پیغام بھیجا اور کمک مانگی تھی۔ اس کے جواب میں خلیفہ نے دمشق سے کمک روانہ کر دی تھی، جس کی نفری 5,000 تھی۔ کسی بھی تاریخ میں یہ تفصیل نہیں ملتی کہ ان 5,000 میں سوار کتنے اور پیادے کتنے تھے۔ البتہ یہ حقیقت سب کے سامنے تھی کہ یہ کمک خطرناک حد تک کم تھی۔ کمک ملا کر طارق کی نفری 12,000 ہو جاتی تھی۔ ادھر راڈرک کے اعلان کے جواب میں لوگ جوک در جوک فوج میں شامل ہو رہے تھے۔ چند دنوں میں ہی راڈرک کی فوج کی تعداد 50,000 ہو گئی تھی اور یہ تعداد تیزی سے بڑھ رہی تھی۔ راڈرک کو مشیروں نے کہا تھا کہ حملہ آوروں کی تعداد صرف 7,000 ہے اور اتنی تھوڑی تعداد کے لیے اتنی زیادہ فوج اکٹھی نہ کی جائے۔ ایک تو وقت ضائع ہو رہا ہے، دوسرے اخراجات بڑھ رہے ہیں۔ تھیوڈومیر نے حملہ آوروں کو جن اور بھوت کہا ہے۔ شاہ اندلس راڈرک نے بادشاہوں کی طرح گرج کر کہا، میں 1,00,000 سے زیادہ فوج لے کر جاؤں گا تاکہ دنیا کی دوسری قوموں کو بھی پتہ چل جائے کہ شاہ اندلس کتنا طاقتور ہے۔ پھر ان کے دربار سے اندلس پر فوج کشی کا بھوت نکل جائے گا۔ میں زیادہ سے زیادہ فوج سے ان 7,000 حملہ آوروں کو کچل ڈالوں گا، ان پر 20-25 ہزار گھوڑے دوڑا کر ان کے جسموں کا قیمہ کر دوں گا۔ میں جنوں اور بھوتوں سے ڈرنے والا نہیں۔ تاریخ نے اس حقیقت کو تسلیم کیا ہے کہ راڈرک بے خوف اور نڈر جنگجو تھا اور جنوں بھوتوں سے ڈرنے والا آدمی نہیں تھا۔ اس کی بے خوفی اور غیر معمولی دلیری نے ایک ایسی کہانی کو جنم دیا تھا جو تاریخ کا حصہ بنی۔ ناظرین، ایک امریکی تاریخ نویس واشنگٹن نورونگ نے اپنی کتاب اسپین کی فتح میں یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے۔ معروف مورخ لین پول نے یہ واقعہ واشنگٹن نورونگ کے علاوہ قدیم دور کی دستاویزات کے حوالے سے اپنی کتاب مور اسپین میں شامل کیا ہے۔ یہ واقعہ یوں بیان کیا گیا ہے کہ طارق بن زیاد کے اندلس پر حملے سے کچھ عرصہ پہلے شاہ راڈرک تلیتا میں اپنے دربار میں تخت پر بیٹھا تھا۔ دو معزز بوڑھے دربار میں داخل ہوئے۔ وہ قدیم طرز کی سفید قباؤں میں ملبوس تھے۔ وہ مذہبی پیشوا معلوم ہوتے تھے۔ ان کی سفید لمبی داڑیاں اور ان کی چال ڈھال بتاتی تھی کہ وہ اونچے درجے کے کاہن یا راہب ہیں۔ انہوں نے کمر سے کپڑے کے کمر بند باندھ رکھے تھے اور ان دونوں کے کمر بندوں سے چابیوں کا ایک ایک گچھا لٹک رہا تھا۔ راڈرک جیسا مفرور اور ستمگر بادشاہ ان کے احترام میں اٹھ کھڑا ہوا۔ ان مقدس بوڑھوں میں سے ایک نے راڈرک کو ہاتھ سے اشارہ کیا کہ وہ بیٹھ جائے۔ راڈرک بیٹھ گیا۔ اے شاہ اندلس، ایک بوڑھے نے کہا، ہم تمہیں راز کی ایک بات بتانے آئے ہیں۔ ہر نئے بادشاہ کا اس راز سے آگاہ ہونا ضروری ہوتا ہے۔ تم نئے نئے تخت نشین ہوئے ہو، تمہارے قدم جم گئے ہیں، میں یہ سننے کے لیے بےتاب ہوں۔ راڈرک نے کہا، اور تمہید کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے، زیادہ بے صبر نہ ہو بادشاہ۔ بوڑھے نے کہا، یہ راز سن کر بھی صبر کا دامن نہ چھوڑنا ورنہ پچھتاؤ گے۔ جب اس ملک میں ہرکل کی بادشاہی تھی تو اس نے ابنائے اندلس میں ستون تعمیر کروائے تھے، اور پھر اس نے اس شہر تلیتا کے باہر ایک بہت چوڑا برج بھی تعمیر کروایا تھا۔ اس میں اس نے کوئی جادو یا سحر چھوڑ دیا تھا۔ اس برج کا ایک ہی دروازہ ہے جو لوہے کا ہے، اور یہ دروازہ بہت مضبوط ہے۔ اسے اس نے اپنے ہاتھوں سے تالا لگایا تھا۔ اس نے کہا کہ اندلس کے ہر نئے بادشاہ پر لازم ہے کہ وہ تخت نشینی کے کچھ عرصہ بعد ان عہنی دروازے پر ایک تالا لگا کر چابی ہمیں دے دے۔ بوڑھے نے راڈرک کو چابیوں کے گچھے دکھاتے ہوئے کہا، یہ ان تالوں کی چابیاں ہیں جو ہرکل کے بعد اور تم سے پہلے کے بادشاہوں نے برج کے عہنی دروازے کو لگائے تھے۔ اب تمہاری باری ہے، دروازے پر اپنا تالا لگا دو، ہم کسی دن آ کر چابی لے جائیں گے۔ میں نے یہ برج دیکھا ہے۔ راڈرک نے کہا، میں اسے کوئی قدیم عمارت سمجھتا رہا ہوں۔ کیا تم دونوں اس برج میں رہتے ہو؟ نہیں شاہ اندلس، بوڑھے نے کہا، ہم دور سے آئے ہیں۔ یہ چابیاں ہمیں ہمارے باپ دادا دے گئے ہیں۔ اس برج کی حفاظت ہمارے خاندان کی ذمہ داری ہے۔ یہ ذمہ داری ہماری آنے والی نسلیں پوری کرتی رہیں گی۔ کیوں نہ میں تمہاری یہ ذمہ داری یہیں پر ختم کر دوں۔ راڈرک نے کہا، اے بادشاہ۔ دوسرے بوڑھے نے کہا، ہم دونوں کو اپنی رعایا نہ سمجھ،
अगर तेरा इरादा बुर्ज का दरवाज़ा खोलने का है तो सुन ले कि तू पछताएगा, बहुत बुरे अंजाम को पहुंचेगा। ऐसे बादशाह हो गुजरे हैं जिन्होंने यह दरवाज़ा खोला था। किसी बूढ़े दस्तान गो को बुलाकर पूछ कि उनका अंजाम कितना भयानक हुआ था। बूढ़े चले गए। राडरक इस मुल्क का शहनशाह है तो इस मुल्क का कोई राज उससे पोशीदा नहीं रहेगा। दोनों बूढ़ों के जाने के बाद राडरक ने ऐलान किया, मैं उस बुर्ज को ताला नहीं लगाऊंगा। मैं तमाम ताले तोड़कर और दरवाज़ा खोलकर देखूंगा कि अंदर क्या है। गुस्ताखी माफ शहनशाह, एक मुशीर बोला। हम में से किसी को भी शक नहीं कि शहनशाह की दिलेरी और बेखौफी ज़रबुल मिसल बन चुकी है, लेकिन शहनशाह को खतरों से बचाना हमारा फर्ज है। बूढ़े राहिब कह गए हैं कि हरकल ने बुर्ज के अंदर कोई शहर या कोई जादू छोड़ा था। कोई इंसान जादू का मुकाबला नहीं कर सकता। मैं शहनशाह से दरख्वास्त करता हूँ कि बुर्ज के एहनी दरवाजे पर ताला लगा दें, फिर उसे भूल जाएं। फिर मुझे शहनशाह कहना छोड़ दो। राडरक ने कहा, यह ज़मीन मेरी है और इसका हर राज मेरा है। मैंने पहले कभी उस बुर्ज की तरफ ध्यान नहीं दिया था। अब मैं यूं महसूस करने लगा हूँ जैसे यह पुरस्कार बुर्ज मेरे सीने पर खड़ा है। शहनशाह राडरक, बशप ने उठकर कहा। उंदलुस, फ्रांस और जर्मनी के पहाड़ राडरक का नाम सुनते हैं तो कांप जाते हैं, लेकिन कुछ पुरस्कार कुव्वतें ऐसी होती हैं जिनके आगे इंसान बेबस होता है। अगर शहनशाह मुझे अपना मजहबी पेशवा मानते हैं तो मुझे इस हक से महरूम ना करें कि मैं शहनशाह को बुर्ज के अंदर जाने से रोकूं। हरकल मुझ जैसा बादशाह था, राडरक ने कहा। अगर उसने कोई पुरस्कार ताकत बुर्ज में बंद की थी तो ये उसके कब्जे में थी। मैं उसे अपने कब्जे में ले सकता हूँ। उसने दरबारियों पर मुस्कुराते हुए निगाहें दुड़ाई और तंजिया लहजे में बोला, बुज़दिलो, उस बुर्ज में रोमियों ने खजाना बंद किया था। वहाँ बेशकीमत हीरे जवाहरात होंगे। वहाँ खतरा सिर्फ यह होगा कि बड़े जहरीले नाग होंगे या कोबरा सांपों का जोड़ा होगा। तुम में कितने इतने बहादुर हैं जो उस बुर्ज का राज फाश करने में मेरा साथ देंगे। उसने अपने जर्नैलों की तरफ देखा जो दरबार में मौजूद थे। वो शहनशाह की नज़रों में बुज़दिल नहीं बनना चाहते थे। वो उठ खड़े हुए। सब ने बारी बारी कहा, मैं शहनशाह का साथ दूंगा। जिन मौरखों ने यह वाक़या लिखा है वो लिखते हैं कि राडरक को मुशीरों, बड़े पादरियों और अफराद खाना ने भी रोका, लेकिन उसने किसी की ना सुनी और 3-4 दिनों बाद वो जंगी लिबास में बुर्ज तक जा पहुंचा। उसके साथ वो 3-4 जर्नैल थे जिन्होंने कई जंगों में गैर मामूली बहादुरी और जारहियत में नाम पैदा किया था। उसके साथ अपने मुहाफिज दस्ते के मुंतखब घुड़सवार थे और ताले तोड़ने के लिए लोहार भी साथ थे। बुर्ज एक चौड़ी चट्टान पर खड़ा था। उसके इर्द गिर्द अमूदी चट्टानें थीं जिनकी बुलंदी बुर्ज से ज्यादा थी। यूं मालूम होता था जैसे इन अमूदी चट्टानों ने बुर्ज को थाम रखा हो। बुर्ग संगे मरमर का बनाया गया था। खूबसूरती के लिए कहीं कहीं धात के टुकड़े जुड़े गए थे जो रोशनी में चमकते थे। अंदर जाने का रास्ता दरअसल सुरंग थी जो चट्टान में से काटी गई थी। ये इतनी चौड़ी और ऊंची थी कि घोड़े पर सवार होकर उसमें से गुजरा जा सकता था। उसके आगे लोहे का बड़ा ही मजबूत दरवाजा था जिसे बहुत से ताले लगे हुए थे। ताले जंग आलूद थे। ये हरकल से वट्रीना तक के ताले लगाए हुए थे। दोनों बूढ़े राहिब जो राडरक के दरबार में गए थे वहां खड़े थे, एक दरवाजे के एक तरफ और दूसरा दूसरी तरफ। हम तुम्हें आखिरी बार खबरदार करते हैं, एक बूढ़े ने कहा। इनसे चाबियां छीन लो, राडरक ने हुक्म दिया, और तमाम ताले खोल दो। कभी ही कल आदमियों के आगे बूढ़े मुज़ाहमत ना कर सके। उनसे चाबियां छीन ली गईं। ताले बेशुमार थे, जंग आलूद भी थे और यह पता नहीं चलता था कि कौन सी चाबी किस ताले की है। सारा दिन ताले खोलने की कोशिश होती रही। सूरज गरूब होने से पहले ताले खुल गए और एहनी दरवाजा भी खुल गया। राडरक अंदर चला गया और उसका जर्नेल भी चला गया। चंद एक मुहाफिज उसके पीछे गए। आगे बड़ा कुशादा हाल था। उसका एक दरवाजा और भी था जो किसी कमरे में खुलता था। उस दरवाजे के बाहर एक बहुत बड़ा इंसानी बुत खड़ा था जो कांसी का बना हुआ था। उसके एक हाथ में गुजर था। अजूबा यह था कि बुत उस गुजर को ऊपर नीचे घुमा और जमीन पर मार रहा था। बुत की छाती पर उंदलसी जबान में लिखा था, मैं अपना फर्ज अदा कर रहा हूँ, मैं बुरी नीयत से नहीं आया। राडरक ने बुत से कहा, किसी चीज को हाथ नहीं लगाऊंगा। इस जगह का सिर्फ भीत जानने के लिए आया हूँ, फिर जिस तरह आया हूँ उसी तरह चला जाऊंगा। मुझ पर एतमाद कर और मुझे रास्ता दे दे। बुत का गुजर रुक गया। उसका गुजर वाला बाजू जो ऊपर को उठा हुआ था ऊपर ही उठा रहा और राडरक उन बाजू के नीचे से गुजर कर दूसरे कमरे में दाखिल हो गया। उसके जर्नेल और मुहाफिज भी उसके पीछे गए। ये कमरा बहुत खूबसूरत था। राडरक के मुहाफिज मसलें जलाकर साथ ले गए थे। उनकी जर्द रोशनी में कमरे की दीवारों पर सितारे चमक रहे थे।
یہ قیمتی پتھر اور ہیرے تھے جو دیواروں میں جڑے ہوئے تھے۔ کمرے کے وسط میں ایک میز پڑی تھی۔ میز پر ایک صندوق رکھا تھا جس پر لکھا تھا، اس صندوق میں اس برج کا بھید بند ہے، سوائے کسی بادشاہ کے اسے کوئی اور کھول نہیں سکتا، لیکن بادشاہ کو خبردار کیا جاتا ہے کہ اس پر حیرت انگیز انکشاف ہوں گے، اور یہ انکشاف واقعات اور حادثات کی صورت میں اس بادشاہ کی زندگی میں رونما ہوں گے۔ راڈرک نے بے خوف و خطر اس صندوق کا ڈھکنا کھولا اور صندوق میں دیکھا۔ اس میں چرمی کاغذ کا تقریباً 1 فٹ لمبا اور 1 فٹ چوڑا ٹکڑا پڑا ہوا تھا۔ تانبے کی ایک پلیٹ اس چرمی کاغذ کے اوپر اور ایک پلیٹ اس کے نیچے پڑی تھی۔ راڈرک نے کاغذ ہاتھ میں لے کر دیکھا۔ اس پر جنگجو آدمیوں کے خاکے بنے ہوئے تھے جو جنگی گھوڑوں پر سوار تھے، تیر کمانوں اور برچیوں سے مسلح تھے۔ ان کے چہرے کرخت اور خوفناک تھے۔ ان خاکوں کے اوپر لکھا تھا، دیکھ اے سرکش انسان، یہ وہ سوار ہیں جو تجھے تخت سے اٹھا کر پھینکیں گے اور تیری بادشاہی کو تہہ تہہ کر لیں گے۔ راڈرک ان تصویری خاکوں کو دیکھتا رہا۔ اس کے جرنیلوں کی نظریں بھی چرمی کاغذ پر جمی ہوئی تھیں۔ انہیں ایسی آوازیں سنائی دینے لگیں جیسے قریب ہی کہیں 2 فوجیں لڑ رہی ہوں۔ گھوڑوں کے دوڑنے کا اور ہنہنانے کا شور، فوجوں کے نعرے اور للکار۔ راڈرک اس خیال سے گھبرا گیا کہ کسی ملک کی فوج نے حملہ کر دیا ہے اور تلیتا میں پہنچ گئی ہے، لیکن اس کی گھبراہٹ جلد ہی ختم ہو گئی کیونکہ یہ جنگ اسے اپنے سامنے نظر آنے لگی تھی۔ یہ جنگ اس طرح نظر آنے لگی کہ کمرے کی دیواریں غائب ہو گئیں، ان کی جگہ بادل سے آ گئے اور ان کے درمیان وسیع و عریض میدان جنگ دکھائی دے رہا تھا۔ دونوں فوجیں صاف نظر آ رہی تھیں۔ ایک فوج عیسائیوں کی اور دوسری شمالی افریقہ کے مسلمانوں کی تھی۔ دونوں طرف کے فوجی ایک دوسرے کا خون بہا رہے تھے۔ تلواروں سے تلواریں اور جنگی کلہاڑے ٹکرا رہے تھے۔ جنگی دف اور تنبور بج رہے تھے۔ پیادے اور سوار زخمی ہو کر گر رہے تھے۔ بھاگتے دوڑتے گھوڑے زخمیوں کو کچل رہے تھے۔ اس ہولناک منظر کے اوپر تیر اڑ رہے تھے، پھینکنے والی برچیاں اڑتیں اور جسموں میں پیوست ہوتی دکھائی دے رہی تھیں۔ کربناک چیخوں سے آسمان کانپ رہا تھا۔ پیادوں اور گھوڑوں کے قدموں کی دھمک سے زمین ہل رہی تھی۔ رسول اللہ کے شہدائیوں، قیامت خیز ہنگامے میں یہ للکار بار بار سنائی دیتی تھی، کفار کا نام و نشان مٹا دو، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے۔ مسلمانوں، پیچھے سمندر ہے، جہاز جل چکے ہیں، اللہ کے رسول نے فتح کی بشارت دی ہے۔ راڈرک، اس کے جرنیل اور محافظ یہ خونج کا منظر دیکھ رہے تھے، نعرے للکار اور دوسرا شور و غوغا سن رہے تھے۔ اس منظر کے اوپر نیچے دائیں اور بائیں سفید بادل پھیلے ہوئے تھے۔ خون ریزی کا یہ بھیانک منظر تصور آتی تھا، لیکن بالکل حقیقت کا گمان ہوتا تھا۔ راڈرک کے چہرے پر کئی رنگ آئے اور گئے۔ اس کے جرنیلوں اور محافظوں کے چہروں پر خوف کا گہرا تاثر تھا۔ اگر ان کا بادشاہ ساتھ نہ ہوتا تو وہ بھاگ جاتے۔ عیسائیوں کی فوج کے جھنڈے جو بلند تھے اور ہوا میں بڑی شان سے اڑتے پھر رہے تھے، ایک ایک کر کے گرنے لگے۔ مسلمانوں کے پرچم بلند تھے۔ آخر کفار کا وہ جھنڈا بھی گر پڑا جس پر صلیب کا نشان تھا۔ اس کے گرتے ہی کفار میں کھلبلی اور بھگدڑ مچ گئی۔ مسلمانوں نے انہیں کاٹنا شروع کر دیا۔ راڈرک نے عیسائیوں کی فوج میں ایک جنگجو کو دیکھا۔ اس کی پیٹھ راڈرک کی طرف تھی اور وہ سفید گھوڑے پر سوار تھا۔ اس کے سر پر جو اپنی خط تھی وہ بالکل ویسی تھی جیسی راڈرک پہنا کرتا تھا۔ اس کی زرہ بختر بھی تھی جو راڈرک کی تھی۔ وہ جس سفید گھوڑے پر سوار تھا وہ راڈرک کے گھوڑے جیسا تھا۔ مشابہت میں بال برابر فرق نہ تھا۔ راڈرک کے گھوڑے کا نام اوریلیا تھا، جو تاریخوں میں بھی آیا ہے۔ لڑائی کے منظر میں یہ سوار جو راڈرک کو نظر آ رہا تھا اور جو بادشاہ لگتا تھا، گھوڑے سے اترا اور لڑائی کے منظر میں گم ہو گیا۔ راڈرک کی طرف اس کی پیٹھ ہی رہی تھی۔ اس کا سفید گھوڑا ادھر ادھر بھاگنے دوڑنے لگا۔ اس کا سوار غائب ہو چکا تھا۔ اچانک راڈرک کا دل خوف کی گرفت میں آ گیا اور وہ وہاں تیزی سے پیچھے کو مڑا اور چل پڑا۔ اس کا انداز بھاگنے جیسا تھا۔ وہ اس کمرے میں آیا جس کے دروازے پر کانسی کا بت ہاتھ میں گزر اٹھائے کھڑا تھا تو دیکھا کہ وہاں سے بت غائب ہے۔ راڈرک اور اس کے ساتھیوں پر دہشت طاری ہو گئی۔ وہ دوڑتے ہوئے اس کمرے سے نکلے اور عینی دروازے سے باہر نکل گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ دونوں بوڑھے راہب جو برج کے باہر دروازے پر کھڑے تھے اور راڈرک کو برج کے اندر جانے سے روکتے تھے، مرے پڑے تھے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔